बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। KPK के हमले में पहली बार बगावत फूट पड़ी। इमरान खान की मोहब्बत में गैर कानूनी गिरफ्तारियां करने से मना कर दिया। कहते हैं इमरान खान के सिपाही हैं, हमें नौकरी की कोई परवाह नहीं। अल्लाह की जात रिस्क देने वाली है, हमें नौकरी की कोई परवाह नहीं। अगर हम बेगुनाह और मासूम लोगों पर जुल्म नहीं कर सकते और इमरान खान की मोहब्बत में हम अपनी जान भी हाजिर कर सकते हैं, मगर हम बेगुनाहों पर जुल्म नहीं कर सकते। KPK की बगावत की मुकम्मल फुटेज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। کسان ټول راوتی دي احتجاج کړی دی، نه موږ د چا ناجیزه ادر منو او نه ناجیزه حکم منو. انشاءالله موږ ته به خپل حق پوره میلاویږي. ظلم زیاتی نه منو، موږ د عمران خان اسپیاني انشاءالله خپل حق به درنه غواړو. بقایا د نوکرۍ مسله ده، د نوکرۍ زموږ هېڅ ټینشن نشته. والله خیر الرازقین، الله بهتر رزق ورکوونکي والا دی. خو انشاءاللہ تاسو تبا گھنٹہ دو بات پتہ ولگی. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں دیں اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے.